अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब लोग। उम्मीद करती हूँ खैर खैरियत से होंगे। अच्छा तो फ्रेंड्स, अगर आप भी CSS PMS की प्रिपरेशन कर रहे हैं या किसी भी वन पेपर में कम्पिटिटिव एग्ज़ाम की प्रिपरेशन कर रहे हैं, देन दिस वीडियो इज़ फॉर यू। क्योंकि आज मैं आप लोगों के साथ शेयर करने वाली हूँ पाकिस्तान अफेयर्स फॉर CSS, फॉर PMS, वन पेपर और एनी अदर कम्पिटिटिव एग्ज़ाम। ठीक है, आज की वीडियो में आप मेरे साथ बने रहिए क्योंकि आज की वीडियो रहने वाली है बहुत ही इम्पोर्टेंट। सबसे पहले तो मैं आज इस वीडियो में जो है पाकिस्तान अफेयर्स का सिलेबस ब्रेक डाउन करूँगी। उसके बाद मैं आपको नेक्स्ट कैसे ये सीरीज़ चलने वाली है उसके बारे में गाइड करूँगी। चलिए अपनी वीडियो को स्टार्ट करते हैं और टाइम वेस्ट नहीं करते। अगर आप कंफ्यूज्ड हैं कि पाकिस्तान अफेयर का इतना लेंथी जो सिलेबस है उसे कैसे कवर करना है, देन आप अपनी कॉपी पेंसिल लें और जो है उस पर दरमियान में लिख लें पाकिस्तान अफेयर्स और साइड पर तकरीबन 5 या 6 लाइंस लगा लें। जैसे हम बनाते हैं ना, ब्रेनस्टॉर्मिंग करते हैं, वैसे करके लगा लें। देन मैं आपके साथ शेयर करती हूँ नेक्स्ट। कुछ इस तरह से पाकिस्तान अफेयर्स को मैंने जो है वो सेपरेट कर लिया और ये एक लाइन, दूसरी, तीसरी, चौथी, पांचवी, छठी और शायद सात। सबसे पहले आपने किस टॉपिक को पकड़ना है, आइडियोलॉजी ऑफ पाकिस्तान। ये मैं नेक्स्ट बताऊंगी इन टॉपिक्स में किस तरह से आपने मूव करना है। आइडियोलॉजी ऑफ पाकिस्तान लिखें, उसके बाद लिखें पाकिस्तान मूवमेंट। हम जिस तरह से पाकिस्तान बना है उसी तरह से जो है स्टेप बाय स्टेप मूव करेंगे आगे। आइडियोलॉजी ऑफ पाकिस्तान हो गई, पाकिस्तान मूवमेंट भी हो गई। उसके बाद नेक्स्ट लिखें कॉन्स्टिट्यूशनल डेवलपमेंट एंड पॉलिटिकल डेवलपमेंट, सॉरी कॉन्स्टिट्यूशनल इवोल्यूशन एंड पॉलिटिकल डेवलपमेंट, ये लिखें आप। इसके साथ लिखें पाकिस्तान पॉलिटिकल सिस्टम, देन पाकिस्तान इकोनॉमी। कितने हो गए? 5 हो गए। पाकिस्तान फॉरेन पॉलिसी एंड देन पाकिस्तान कंटेम्प्रेरी इश्यूज। ये लिखने के बाद अब हम आगे मूव करते हैं कि सबसे पहले आ जाता है पाकिस्तान आइडियोलॉजी। ठीक है, हमने इसमें किस किस चीज़ को डिस्कस करना है, कहाँ से शुरू करना है और कहाँ तक मूव करना है। हमने इसमें जो पाकिस्तान की आइडियोलॉजी है उसको 7-12 से स्टार्ट करना है और उसको लेकर जाना है 1906 तक। ठीक है, उसके बाद पाकिस्तान 1906 से आगे क्या स्टार्ट हो जाएगी, पाकिस्तान मूवमेंट। पाकिस्तान मूवमेंट में हमने हर चीज़ को स्टेप बाय स्टेप, डॉट बाय डॉट जो है, डॉट को डॉट के साथ कनेक्ट करके जाना है। 1906 में मुस्लिम लीग बनी, फिर लखनऊ पैक्ट और फिर उसके बाद लखनऊ पैक्ट के बाद खिलाफत मूवमेंट आ जाएगी। खिलाफत मूवमेंट के बाद नेहरू रिपोर्ट और फिर 14 पॉइंट, इलाहाबाद एड्रेस और इसी तरह चलते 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 हम 3 जून प्लान और पाकिस्तान की इंडिपेंडेंस तक 1947, 14 अगस्त 1947 तक पाकिस्तान मूवमेंट को कवर करेंगे। ठीक है, उसके आगे चलें तो हमारे पास आ जाता है जो चीज़ें अभी तक मैंने मेंशन की हैं वो आपकी यहाँ सिलेबस में आपको मिल जाएंगी। इसके बाद हम चलते हैं कॉन्स्टिट्यूशनल इवोल्यूशन और जो है पॉलिटिकल डेवलपमेंट की तरफ। तो इसमें आपने क्या करना है, आपने जो है इसे 1956 से ऑनवर्ड 1973 तक करना है। ठीक है, इसमें आपने जो है इनको सेपरेटली प्रिपेयर नहीं करना, आपने कंपेयर करना है चीज़ों को। किस तरह से कंपेयर करना है, देखिए 1956 का कॉन्स्टिट्यूशन है, उसको कंपेयर करना है 1962 के कॉन्स्टिट्यूशन से और इन दोनों को कंपेयर करना है 1973 के कॉन्स्टिट्यूशन से। 1 सेकेंड, अजान हो रही है जी। तो मैं कहाँ पर थी, 1973 के कॉन्स्टिट्यूशन, इन सब को जो है आपस में कंपेयर करना है और फिर आपने इसके साथ क्या करना है, आपने ये भी पढ़ना है साथ में पॉलिटिकल इंस्टेबिलिटी, जितने मार्शल लॉज लगे, कॉन्स्टिट्यूशनल के इम्पोर्टेंट डेवलपमेंट्स जितनी हुई वो सब, और जो हमारा पॉलिटिकल ट्रांजिशंस रहे हैं वो सब भी हमने इसी में कब पढ़ना है, किस में पढ़ना है, कॉन्स्टिट्यूशनल इवोल्यूशन एंड पॉलिटिकल डेवलपमेंट। ठीक है, उससे नेक्स्ट मूव करते हैं हम। अच्छा, अब नेक्स्ट आ जाता है पाकिस्तान का पॉलिटिकल सिस्टम। हम पॉलिटिकल सिस्टम में क्या क्या पढ़ेंगे, हम पॉलिटिकल सिस्टम में ओवरऑल पाकिस्तान का जो हमारा स्ट्रक्चर है ना उसे पढ़ेंगे। किस तरह से हम अपनी जुडिशरी को देखेंगे, एग्जेक्टिव को, तो हमारे जो क्या उसे कहते हैं, क्या पब्लिक प्राइवेट रिलेशनशिप्स भी देखेंगे, सिविल मिलिट्री रिलेशंस भी देखेंगे, हमारी पॉलिटिकल पार्टीज़ भी देखेंगे। ये सब चीज़ें हम इसी में देखेंगे। ठीक है, अब नेक्स्ट मूव करते हैं। और हाँ, एक और इम्पोर्टेंट बात, इसमें हम जो है हमारे जो डेली के पॉलिटिकल डेवलपमेंट हो रही है, जो हमारे करंट अफेयर्स में भी यूज़ होगी, उसे भी आपने साथ के साथ देखते रहना है कि हमारा जो नया सिनेरियो आ रहा है, गवर्नेंस के स्ट्रक्चर में क्या नई चीज़ इंट्रोड्यूस करवाई जा रही है, गवर्नेंस के स्ट्रक्चर को भी हम इसी में ही कवर करेंगे। ठीक है,
اس کے بعد ہم دیکھیں گے پاکستان کا اکانومی. پاکستان کی اکانومی ایک بہت امپورٹنٹ ٹاپک ہے، آپ اسے رینڈملی نہ کریں، آپ اسے جو ہے وہ کنٹمپریری ایشوز کے ساتھ ملا کر پڑھیں، کیونکہ اس میں یہ ہوگا آپ کا ایک تو کرنٹ افیئر کا ٹاپک ہے، یہ دوسرا یہ آپ کا پاکستان افیئرس کا ٹاپک ہے، تیسرا اس سے ریلیٹڈ ایسے میں ایک کویسچن تو پکا ہے نا آپ کے لیے، آپ مسٹ کر لیں کہ اکانومی پر کوئی نہ کوئی کویسچن ایسے میں ہر سال آتا ہے. اور یہی ٹاپک اگر آپ بہت اچھے سے پریپیئر کر لیتے ہیں تو یہ آپ کے تینوں سبجیکٹس کو ایٹ اے ٹائم ہٹ کرے گا، ٹھیک ہے، کور کر لے گا. تو اکانومی کو ہم نے کس طرح سے کرنا ہے، ہم نے پاکستان کی اکنامک کنڈیشنز کو بتانا ہے. یہ دیکھیں یہاں پر مینشن ہے، صرف انہی چیزوں کو ہم نہیں کریں گے. یہ دیکھیں اکنامک کنڈیشنز آف پاکستان کریں گے، موسٹ ریسنٹ اکنامک سروے کو کریں گے، پھر پریویس اور کرنٹ بجٹ کو ہم دیکھیں گے، پھر جو پرابلمز ہے اور پرفارمنس آف میجر سیکٹر آف اکانومی اس کو دیکھیں گے. اچھا، ان چیزوں کو دیکھنے کے ساتھ ساتھ ہم پاکستان کے جو اکنامک کرائسس چل رہے ہیں اس میں دیکھیں گے، جو ڈیٹ کرائسس ہیں، پبلک ڈیٹ ہو گیا ہمارے اکنامک کرائسس میں، اور ہماری انفلیشن آ گئی، ہمارا جو ٹیکسیشن سسٹم آ گیا، اس کے بعد ہماری انرجی کرائسس آ گئی اسی میں، اور اسی طرح سے بہت زیادہ مختلف ٹاپکس ہیں جو ہم اسی ایک جو ڈومین ہے اس کے انڈر کور کریں گے، ٹھیک ہے. اچھا، نیکسٹ موو کرتے ہیں، ہم چلتے ہیں فورن پالیسی کی طرف. فورن پالیسی بہت زیادہ امپورٹنٹ اور ایک میجر پورشن جو ہے اس پیپر کا، اس میں سے پوچھا جاتا ہے، ٹھیک ہے. تقریباً لگا لیں اگر ایک نہیں تو دو کویسچن تو پکے اس میں سے آتے ہیں. اس میں آپ نے کرنا کیا ہوتا ہے، آپ نے پاکستان کے ریلیشنز دیکھنے ہوتے ہیں، آپ نے جو ہے فورن پالیسی کے پرنسپلز بتانے ہوتے ہیں، اور اس کے جو امپورٹنٹ جو سیگمنٹس ہیں فورن پالیسی کے وہ ڈسکس کرنے ہوتے ہیں، اور پاکستان کو دیکھنا ہوتا ہے، پاکستان کے ریلیشنز کو دیکھنا ہوتا ہے. کس کس کے ساتھ؟ یو ایس اے کے ساتھ، چائنا کے ساتھ، پاکستان کے نیبرز جتنے بھی ہیں، چائنا ہو گیا، ایران ہو گیا، افغانستان ہو گیا، انڈیا ہو گیا، ان کے ساتھ دیکھنے ہیں. اس کے علاوہ ہم نے اس کا ریلیشن یو ایس کے ساتھ دیکھنا ہے، اور ساتھ ہی ہم نے جو ہمارا مسلم ورلڈ ہے اس کے ساتھ پاکستان کے جو ہے امپورٹنس دیکھنی ہے پاکستان کی، اور ریلیشنز دیکھنے ہیں. اس کے علاوہ اسی ٹاپک میں ہم کیا کریں گے، ہم یہ جو ہے ہماری امپورٹنٹ آرگنائزیشنز ان کو کور کر لیں گے. سارک ہوگی، ای سی او ہوگی، ایس سی او ہوگی، او آئی سی ہو گئی، وہ سب اسی ٹاپک کے انڈر ہم فورن پالیسی میں ہی کور کر لیں گے. کیونکہ فورن پالیسی بیسیکلی کیا ہے، وہ ہمارے ریجن کے جو ہمارے ریلیشنز ہیں نا، ریجنل ریلیشنز اور ہمارے مسلم ورلڈ کے ساتھ ریلیشن سب کو ایکسپلین کرتی ہے، تو اسی میں یہ ساری چیزیں آ جاتی ہیں. اب ہمارا لاسٹ ٹاپک، ہمارے جو پاکستان کے کنٹمپریری ایشوز ہیں نا ان کو دیکھ لیتے ہیں. کنٹمپریری ایشوز میں کیا کیا آ جائے گا، کنٹمپریری ایشوز میں وہ سارے میجر ایشوز آ جائیں گے پاکستان کے، جیسے کہ اکنامک کرائسس ہو گیا، ہیلتھ کرائسس ہو گیا، واٹر کرائسس ہو گیا، اس کے بعد آپ لگا لیں ہماری پاپولیشن گروتھ ہو گئی، اور ہمارے سیکورٹی چیلنجز ہو گئے. یہ سارے ہمارے کنٹمپریری ایشوز میں آ جاتے ہیں، اور یہ سب سے لاسٹ پہ ہم کور کریں گے. اس میں ہم نے مطلب کہ جو ابھی تک 7 پوائنٹس ڈسکس کیے ہیں میں آپ کو ریپیٹ کروا دوں. سب سے پہلے ہم نے کیا ڈسکس کرنا ہے، آئیڈیالوجی آف پاکستان. اس کے بعد ہم نے کیا ڈسکس کرنا ہے، ہم نے ڈسکس کرنا ہے پاکستان موومنٹ کو. تھرڈ نمبر پر جو آتا ہے ہمارے پاس وہ کانسٹیٹیوشنل ایوولوشن اور ساتھ میں پولیٹیکل ڈیولپمنٹ. اس کے بعد پاکستان کے اکنامک کرائسس اور اکنامک چیلنجز یا پاکستان کی اکانومی کو دیکھنا ہے. پھر ہم نے پاکستان کی فورن پالیسی کو دیکھنا ہے. اس کے ساتھ ہی ہم نے دیکھنا ہے پاکستان کی جو پولیٹیکل سسٹم ہے اسے، اور اینڈ پر ہم نے کیا دیکھنا ہے، کنٹمپریری ایشوز. ٹھیک ہے، ابھی تک اگر آپ کو یہ ویڈیو کی سمجھ میں آ چکی ہے اور آپ کو سلیبس جو ہے اس کی بریک ڈاؤن سمجھ آ گئی ہے، دین میرے چینل کو سبسکرائب کریں، لائک کریں، شیئر کریں، اور زیادہ سے زیادہ لوگوں کو جو ہے میری ویڈیو پہنچائیں. کیونکہ پتہ نہیں کیوں میری ویڈیوز کو جو ہے نا وہ ایک دم سے لاک ڈاؤن لگ گئے، اور وہ بس میرے ہی وہ اس میں رہ گئی ہے چند ایک لوگوں میں. تو اگر آپ چاہتے ہیں کہ یہ اس ویڈیو سے زیادہ لوگ انسپائرڈ ہوں اور میرے چینل کے پر آئیں تاکہ مجھے جو ہے موٹیویشن ملے نئی ویڈیوز بنانے کی، نئے کانسیپٹس لے کر آنے کی، دین دس چینل از فار شیئرنگ. ٹھیک ہے، چلیں یہاں پر اپنی ویڈیو کو اینڈ کرتے ہیں. مجھے دعاؤں میں یاد رکھیے گا، اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.